खुदावंद के ज़िंदा जलाली पुरफज़ल नाम में आप तमाम नाज़रीन की सलामती हो। मैं खुदा का खादम पास्टर अदनान स्टीफ़न एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हमारे बहुत ही प्यारे गेस्ट पास्टर शाह नवीद जो आज हमारे चैनल फेथ इन गॉड पर है। सर जी, आपको हम वेलकम करते हैं। जी ब्रदर जी, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने ये मुझे मौका बख्शा, पास्टर अदनान स्टीफ़न साहब का, कि मैं शुक्रगुजार हूँ इन्होंने ये मौका दिया ताकि मैं खुदा के कलाम की खिदमत कर सकूँ। जी नाजरीन, आज हम पास्टर साहब के वसीला से कलाम को सुनेंगे। आज जो भी टॉपिक है ये हमारे साथ शेयर करेगा। मेरा ईमान है कि आप तमाम सुनने वाले इस कलाम के वसीला से बरकत पाएंगे। जी बार साहब। जी, यसुम सिनास्टी के नाम में जो जिंदा खुदा का इकलौता बेटा है, मेरी तरफ से तमाम सुनने वालों को, देखने वालों की आप सबकी सलामती हो। आप सबकी बरकत और हदायत के लिए मैं एक हवाले को ज़रूर पढ़ना चाहूँगा जो आज हमारा उन्वान भी है। हमारा टॉपिक है मत्ती की अंजील, उसका 11वां बाब और उसकी 28वीं वर्स। खुदावंद यीशु मसीह का खूबसूरत बाबरकत और ज़िंदगी बख्श कलाम है जो उनके मुंह से मुबारक अल्फाज निकले हैं। ऐ मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। आमीन आमीन। अजीज मोमिनीन, खुदावंद यीशु मसीह नासरी जो जिंदा खुदा का इकलौता बेटा है, उन्होंने एक बहुत बड़ा ऐलान उन सब लोगों के लिए जो परेशान हैं, जो किसी भी चीज़ में फेलियर का शिकार है, मायूसी का शिकार है, कर्ज में दबे हुए हैं या घरेलू झगड़े में हैं, किसी किस्म की प्रॉब्लम में हैं, अगर उनको बीमारी ने दबाया हुआ है, किसी भी मुश्किल में जो शख्स है और ना उम्मीद हो गया है, वहाँ खुदावंद यीशु मसीह ने एक खूबसूरत खुशखबरी जो ज़िंदगी बख्श खुशखबरी है उन सब के लिए दे दी है कि ऐ बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ। आमीन। और आज हम देखेंगे खुदा के कलाम से कि खुदावंद यीशु मसीह जब एक दिन अपने शागिर्दों के साथ यरूशलेम की तरफ जा रहे थे और एक गांव में दाखिल होने को थे, तो 10 कोढ़ी जो हैं खुदावंद यीशु मसीह को गांव में दाखिल होने से पहले मिलते हैं। और जब वो 10 कोढ़ी मिलते हैं तो दरअसल सबसे पहले यहाँ ये बात सीखने वाली है कि ये 10 कोढ़ी जो हैं ये गांव में दाखिल क्यों नहीं हुए, ये गांव में क्यों नहीं मिले। खुदा के कलाम में ये लिखा है कि ये 10 कोढ़ी गांव से बाहर मौजूद थे, रास्ते में थे, क्योंकि इन 10 कोढ़ियों को अगर हम अहबार की किताब के 13वें बाब और उसके 25 और 26 वर्ष का मुतालिया करते हैं तो वहां हमें खुदा का कानून मिलता है कि जो शख्स कोढ़ में मुब्तला है, तो खुदा का कलाम इस कोढ़ को बला कहता है। ये एक बीमारी जो है ये ऐसी बीमारी थी जिसका कोई इलाज नहीं था, और उसके लिए कानून खुदा के कलाम में क्या था कि जिसको कोढ़ हो जाता था वो शख्स ना तो अपनी माँ के साथ, बाप के साथ, बहन के साथ, भाई के साथ, अपने दोस्तों के साथ अपने घर में वो नहीं रह सकता था। और अहबार की किताब 13वें बाब की 25वीं और 26वीं वर्ष में लिखा है उन कोढ़ियों के लिए कानून क्या था, वो घर से बाहर रहेंगे। पहली बात थी कि वो अपने बालों को कंघी नहीं कर सकते थे, उनके बाल बिखरे हुए होने चाहिए, और उनके कपड़े वो नए कपड़े नहीं पहन सकते, उनको प्रेस नहीं कर सकते, उनके कपड़े फटे होने चाहिए। तीसरी बात, उनका जो है वो खुदा के कलाम में लिखा है कि वो अपने ऊपर वाले होंठ को ढांपेंगे ताकि बीमारी अंदर से हवा में शामिल ना हो, और फिर ये ऐलान करेंगे, पुकारेंगे, कहेंगे नापाक नापाक नापाक। और खुदा का कलाम वहीं पे हमारी हदायत के लिए फरमाता है कि वो दरअसल नापाक है जिसको कोढ़ है। अब ये नापाक 10 बंदे जो हैं खुदावंद यीशु मसीह के सामने आ जाते हैं, क्योंकि हमारा टॉपिक क्या है, हमारा उन्वान क्या है कि ऐ बोझ से दबे हुए लोगों मेरे पास आओ। जब इंसान का जोर खत्म हो जाता है, जब इंसान बेबस हो जाता है, फिर वो किसी ऐसी ताकत की तरफ रुजू करता है कि जो उसकी मदद करे। जैसे कोई भी बीमारी में जब कोई शख्स कैंसर या ऐसी बीमारी में जब चला जाता है तो फिर डॉक्टर्स भी, जिनको हम समझते हैं कि वो हमारे सबसे बड़े मददगार हैं, वो दवाई देंगे, शफा हो जाएगी। लेकिन
جب کینسر یا کسی ایسی بیماری کا علاج نہیں ہو پاتا تو پھر ڈاکٹرز بھی کہتے ہیں اب ان کے لیے دعا کریں. وہی سچویشن 10 ناپاک لوگوں کی زندگی میں ہے. یہ مایوس ہیں, ماں باپ سے دور ہیں, گھر سے دور ہیں, اور یہ کسی سے مل نہیں سکتے, اکیلے میں رہتے ہیں, لشکر گاہ سے باہر ہیں. انہوں نے یہ سوال, یہ بوجھ سے دبے ہوئے لوگ ہیں, یہ پریشان ہیں, مایوس ہیں, موت کا اعلان ہو چکا ہے. تب انہوں نے گاؤں سے باہر ہی خداوند یسوع المسیح جو زندہ خدا کا اکلوتا بیٹا ہے, اور وہ ایسا شافی ہے کہ جس کے سامنے کوئی بھی مرض آیا تو وہ شفا میں تبدیل ہو گیا. اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع کو انہوں نے عرض کیسے کی ہے, یسوع کو پکارا کیسے. انہوں نے کہا اے استاد, اے یسوع ہم پر رحم کر. عزیز مومنین, بڑی برکت والی بات ہے. انہوں نے خداوند یسوع مسیح کی بارگاہ میں سوال کیسا کیا ہے, اے یسوع, اے استاد ہم پر رحم کر. اور آپ دیکھیے یسوع مسیح نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ تم پاک صاف ہو جاؤ. ہلیلویا. اور عزیز مومنین, اور جب خداوند یسوع مسیح نے کہا جاؤ اپنے آپ کو اپنے تئیں آپ کاہن کو دکھاؤ, اور خداوند یسوع مسیح نے وہاں بھی خدا کے قانون کو, خدا کے کلام کو پہلی ترجیح دی, کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اگر کوئی بندہ شفا پاتا ہے تو وہ سب سے پہلے کاہن کے پاس جائے اور وہ اس بات کا اعلان کرے گا کہ یہ بندہ شفا پا گیا ہے. خداوند یسوع مسیح کے الفاظ ہیں کہ میں خدا کے کلام, خدا کی شریعت کو منسوخ کرنے نہیں بلکہ پورا کرنے ہیں. سو عزیز مومنین, جب وہ رستے میں ہیں, یہ ناپاک, یہ مایوس, یہ دل سے ٹوٹے ہوئے لوگ, آنکھوں میں آنسو ہیں, یہ آنسوؤں کے ساتھ یسوع کے سامنے آئے ہیں. لیکن جب انہوں نے خدا کا کلام سنا, کیونکہ یسوع کلام تھے, اور جب انہوں نے خدا کے کلام کا جواب سنا تو یہ رستے میں شفا پا گئے ہیں, ان کا جسم صاف ہونا شروع ہو گیا ہے. اور ان میں سے ایک شخص ایسا ہے جو دل سے خدا کا شکر گزار ہے, اور وہ بلند آواز میں تمجید کرتا ہوا یسوع کے قدموں میں گرا اور اس نے خداوند کی شکر گزاری کی ہے. عزیز مومنین, آج ہم اس سارے کلام سے کیا سیکھتے ہیں؟ ہم یہ سیکھتے ہیں کہ اگر آج ہم مایوس ہیں, بیماری نے دبایا ہے, پریشانی نے دبایا ہے, بار بار ہم کوئی کام کر رہے ہیں, ناکام ہو گئے, تو آج خدا کا کلام ہمیں سکھانا چاہتا ہے. خداوند یسوع مسیح ہمارے سر پر ہاتھ بڑھا کے کہتے ہیں کہ اے بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس آؤ. ہر اس بیٹے, ہر اس بیٹی, ہر اس باپ, ہر اس ماں کو یسوع فرماتے ہیں کہ اے بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس آؤ. اگر آپ باپ ہیں, ماں ہیں, اور آپ کے بچے آپ کی بات نہیں مانتے, تو آپ ذہن میں رکھیے گا آپ کو یسوع کے پاس آنے کی ضرورت ہے. آپ یسوع کے قدموں میں گریں, اور آپ یقیناً جس طرح 10 کوڑی جو ناپاک تھے, جن کے پاس زندگی جو ہے ختم ہونے والی تھی, جب ہم یسوع کے قدموں میں آتے ہیں تو دراصل زندگی وہیں سے شروع ہوتی ہے. خداوند آپ کو آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت دے اور اس کلام پر عمل کرنے کا فضل بخشے. یقیناً ناظرین, آج آپ نے اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائی ہے. آج جو ہمارے خدا کے خادم کا جو ٹاپک تھا وہ یہ تھا کہ اے بوجھ کے تھکے ماندو میرے پاس آؤ. وہ قوموں کا خدا ہے, اور میں اس بات پر ایمان رکھتا ہوں. یہ جگہ ہمیں جمع کا لفظ ملتا ہے, یہاں پر لکھا ہوا جمع کا ہوتا ہے کہ سبھی میرے پاس آؤ. یہاں پر یہ جو ہمارا خدا یسوع مسیح ہے یہ قوموں کا خدا ہے. تو یقیناً میرا ایمان ہے کہ آپ جتنے لوگوں نے آج کے کلام کو سنا ہے آپ نے برکت پائی ہے, اور آپ اس بات پر غور کریں ہمارا جو شافی ہے وہ مسیحی خدا یسوع مسیح ہے. ہم نے اس کے پاس آنا ہے, ہم نے جو اپنی التجا ہے خدا یسوع مسیح کے ہاں ریکارڈ کروانی ہے, ہم نے اپنی بات جو ہے خدا یسوع مسیح کے حضور پیش کرنی ہے. تو خداوند آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس یو.